अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हामिदुन व मुसल्लियन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम सामिन इकराम, दीनी और इस्लामी भाइयों, हम और आप ये दुनिया जिसमें ज़िंदगी गुजार रहे हैं, एक दिन छोड़कर इसे जाना है। और अगर हर इंसान ये सोच ले कि जिस तरह हम किसी आदमी की मैयत उठाते हैं, किसी मुसलमान के जनाजे में शरीक होते हैं, हमको भी एक दिन इसी मरहले से गुज़रना है, तो इंशाअल्लाह हम बहुत सारे गुनाहों से बचेंगे और आमाल सालिहा का जज्बा पैदा होगा। आज के दर्स में इंशाअल्लाह हम मौत और आखिरत की याद करने के चंद फ़ायदे आपके सामने ज़िक्र करेंगे। सुनन तिरमिज़ी की रवायत है, रावी हदीस अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं और बयान करते हैं कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अक्सिरू ज़िक्र हाज़िमिल लज़्ज़ात, कसरत से लज्जतों को तोड़ने वाली को यानी मौत को याद किया करो। मौत एक ऐसी हकीकत है जिसका इनकार मुमकिन ही नहीं। शायर कहता है, याद रखना मौत का अक्सीर है, याद रखना मौत का अक्सीर है, गम से बचने की यही तदबीर है। कैसे कैसे घर उजाड़े मौत ने, खेल कितनों के बिगाड़े मौत ने, पहलुआं क्या क्या पिछाड़े मौत ने, सर वक़्त कब्रों में उतारे मौत ने। एक दिन मरना है आखिर मौत है, कर ले जो करना है आखिर मौत है। मक्की ज़िंदगी में जितनी भी आयतें और सूरतें नाजिल हुईं, उन आयतों और सूरतों में कसरत से रब्बुल आलमीन ने तौहीद और आखिरत का अक़ीदा समझाया। कसरत से तौहीद और आखिरत का जिक्र किया है, जन्नत और जहन्नम का जिक्र किया है, मौत और उसके बाद के मराहिल का तज़किरा किया है, ताकि आदमी का ईमान मजबूत हो जाए। आखिरत को याद करने की बड़ी तरगीब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दी है। सुनन तिरमिज़ी की एक दूसरी रवायत है जिसके अंदर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़द कुन्तु नहीतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूरी, मैंने तुमको कब्रों की ज़ियारत से इब्तिदाई इस्लाम में मना किया था। फ़क़द उज़्न लिमुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी ज़ियारति क़ब्र उम्मिही, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उनकी माँ की कब्र की ज़ियारत की इजाज़त मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दी गई। फ़ज़ूरूहा, कब्रों की ज़ियारत किया करो। फ़इन्नहा तुज़क्किरुल आखिरा, क्योंकि कब्रों की ज़ियारत से आखिरत याद आती है। अगर हम और आप कसरत से मौत को याद रखें, बरज़खी ज़िंदगी को याद करें, हम ये सोचें कि हमको भी एक दिन मरना है, तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हमें मिलेंगे। सबसे पहला फ़ायदा ये मिलेगा कि हमारे दिल नरम होंगे, हमारे दिलों की सख्ती कम हो जाएगी। दूसरा फ़ायदा ये मिलेगा, अगर हम मौत और आखिरत को कसरत से याद करेंगे तो अमाल सालिहा की तौफीक होगी, नेकियों की तरफ हम सबकत करेंगे। तीसरा फ़ायदा ये मिलेगा कि फ़राइज़ में जो हम कोताहियाँ कर रहे हैं, रमज़ान के बाद से जो हमारी मस्जिदें वीरान हैं, ये मस्जिदें आबाद हो जाएंगी। लोग फ़राइज़ की अदायगी में मेहनत करेंगे, कोशिश करेंगे, उनको ये एहसास होगा कि मरने के बाद हिसाब देना है। अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी का, जवानी का, सबका हिसाब लेने वाला है। इसी तरह से अगर हम मौत को कसरत से याद करेंगे तो हमें यकीन हासिल हो जाएगा कि आज हम ज़मीन के ऊपर हैं, कल नीचे जाने वाले हैं। कब्रिस्तान जाएंगे तो हमें एहसास होगा कि यहाँ पे 1000, 2000, 10,000 लोग ऐसे हैं जो दुनिया में ज़िंदा थे और आज सब मिट्टी में मिल चुके हैं। अल्लाह के फरमान के मुताबिक, मिनहा खलक़नाकुम व फ़ीहा नुईदुकुम व मिनहा नुख़रिजुकुम तारतन उख़रा, हमने तुमको मिट्टी से बनाया, मिट्टी में वापस लौटाएंगे और उसी से क़यामत के दिन हम तुमको निकालेंगे। इसी तरह से अगर हम अपनी मौत और आखिरत को कसरत से याद करेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से मुलाकात का शौक़ पैदा होगा। हमें यकीन होगा कि हम जन्नत में जाएंगे तो अल्लाह का दीदार नसीब होगा। हमें ये यकीन पैदा होगा कि अल्लाह से मुलाकात होने वाली है। क़यामत के दिन अल्लाह हमारे अमाल का हिसाब किताब लेगा और अल्लाह के सामने हमें खड़ा होना पड़ेगा, अपने अमाल का हिसाब देना पड़ेगा। इसी तरह से अगर हम मौत और आखिरत को याद रखेंगे तो हमारे दिलों में जन्नत की नेमतों का शौक़ पैदा होगा, जन्नत में दाखिला मिलने का शौक़ पैदा होगा कि अल्लाह ताला हमको जन्नत में दाखिल करेगा। अल्लाह ताला नेमतों से, जन्नत की नेमतों से हमें मालामाल करेगा अगर हम अपने अमाल की इस्लाह करेंगे, ईमान और अमल सालिह की ज़िंदगी गुजारेंगे। इसी तरह से अगर हम मौत और आखिरत को कसरत से याद करेंगे तो इसका एक फ़ायदा ये भी मिलेगा कि हम तौबा में जल्दी करेंगे।
توبہ میں جلدی کریں گے. گناہ ہم سے کوئی ہو جائے گا تو ہم جلدی توبہ کر لیں گے. مثال کے طور سے ہم نے ابھی عشاء کی نماز پڑھی ہے, ہم سے کوئی گناہ ہو گیا عشاء کی نماز کے بعد, تو ہم فجر کا وقت آنے سے پہلے توبہ کر لیں گے. کیا پتا کہ فجر کی وقت ہم کو نماز فجر کی توفیق ملے یا اس سے پہلے ہم چلے جائیں, کیونکہ ہم جو سوتے وقت دعا پڑھتے ہیں اللہم بسمک اموت و احیا, اے اللہ ہم تیرے ہی نام سے جو ہے سوتے ہیں اور تیرے نام سے اٹھتے ہیں. نیند کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے موت سے تشبیہ دیا, بسمک اموت و احیا, تیرے نام سے سوتے ہیں, موت کو تعبیر کیا موت کے حساب سے, یعنی اسے موت کہہ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا. نیند کو ایک طرح کا موت کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس لیے ہمیں موت اور آخرت کو کثرت سے یاد کرنا چاہیے. آج ہمارا طریقہ کیا ہے, کوئی جنازہ ہو, کسی کا انتقال ہو تو ہی قبرستان جاتے ہیں, اس کے علاوہ بھی وقت نکالنا چاہیے. کسی کا انتقال ہو, کسی کی نماز جنازہ میں شرکت کریں تو ہم جنازے میں جاتے ہیں, قبرستان میں بھی جاتے ہیں, اس کے علاوہ بھی ہمیں ٹائم نکالنا چاہیے. ہمارے ماں باپ فوت ہو گئے, ہمارے دادا فوت ہو گئے, ہماری دادی فوت ہو گئی, ہمارے بہت سارے رشتہ دار فوت ہو گئے, اس کے علاوہ بھی وقت نکال کے جانا چاہیے. کیونکہ آپ اکیلے میں جائیں گے, تنہائی میں جائیں گے, بھیڑ بھاڑ نہیں رہے گی, تو آپ کے دل پر زیادہ رقت طاری ہوگی, آپ کے دل میں پرانے لوگوں کی یادیں زیادہ تازہ ہوں گی کہ فلاں بھی آدمی یہاں ہے, فلاں آدمی بھی یہاں ہے, فلاں آدمی بھی یہاں ہے. آج کیا ہوتا ہے کہ لوگ جنازے میں جاتے ہیں, بھیڑ کے ساتھ جاتے ہیں, اس کے بعد موقع نہیں ملتا تو کیا ہوتا ہے, لوگ اسی درمیان گفتگو کر رہے ہوتے ہیں, کوئی موبائل میں بزی ہوتا ہے, کوئی ہنسی مذاق کر رہا ہوتا ہے. لیکن آپ کبھی اکیلے میں جا کر کے دیکھیں, وقت نکالیں, مہینے میں 15 دن میں جب بھی آپ کو ٹائم ملے اکیلے میں جائیں, ایک کنارے بیٹھ کر کے فوت شدہ لوگوں کے لیے, جو اہل ایمان فوت ہو گئے ان کے لیے دعا مانگیں اور ان کو یاد کریں کہ یہ لوگ دنیا میں کیسی زندگی گزارا کرتے تھے, ہمارے ساتھ رہتے تھے, کھیلتے تھے, ہنستے تھے, بات چیت کیا کرتے تھے. آج اللہ رب العالمین نے ان کو قبر میں پہنچا دیا. ہم بھی یہیں آنے والے ہیں, ہمارا بھی مرحلہ یہی ہے, مرنے کے بعد ہم کو بھی یہیں آنا ہے. تو یہ سب یاد کرنے سے آدمی گناہوں سے بچتا ہے, اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہے, گناہوں سے اور نافرمانیوں سے دور رہتا ہے. اس لیے ہم اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین ہم سب کو اپنی موت اور آخرت کو کثرت سے یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں حکم دیا کہ کثرت سے لذتوں کو توڑنے والی کو یاد کیا کرو, تاکہ ہم دنیا کے فتنے سے بچ جائیں, نفس کے فتنے سے بچ جائیں, شیطان کے فتنے سے بچ جائیں. کثرت سے یاد کرنے کا معنی یہ نہیں ہوتا ہے جب کسی کا انتقال ہو جائے تو ہی موت کو یاد کریں, اس کے علاوہ بھی موت کو یاد کریں, اس کے علاوہ بھی قبرستان جایا کریں, اس کے علاوہ بھی اپنے مرنے کے بعد کی زندگی کے بارے میں غور کریں. رب العالمین ہمارے تمام گناہوں کو درگزر فرما, ہماری تمام نیکیوں کو قبول فرما. ہم میں سے جو اہل ایمان اس دنیا سے چلے گئے سب کی مغفرت فرما دے. ہمارے جو رشتہ دار اب دنیا میں نہیں ہیں رب العالمین سب کی قبر کو نور سے بھر دے. جو بھی ایمان کے ساتھ فوت ہوئے ہیں, اور ہمیں یہ یقین پیدا فرما کہ آج نہیں تو کل ہم کو بھی اسی جو ہے مرحلے سے گزرنا ہے. رب العالمین ہم سب کو ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما, آمین. وصلی اللہ علیہ نبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں, تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات, جنت کے حصول کا سبب, ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرن.